बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारी आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे लोग मिलते हैं, हमारे ख़ानदानों में भी होते हैं, अपने घर में होते हैं कि जिनसे हम दोबारा मिलना भी नहीं चाहते, पर जब हम वी आर कंपेल्ड कि हम उनके साथ ताल्लुक़ रखते हैं, और कभी कभी ये ताल्लुक़ बाई चॉइस भी होता है, हम वहाँ जाके बैठते हैं, उनकी बातें सुनते हैं। ये बातें औरतों की भी हो सकती हैं, ये बातें मर्दों की भी हो सकती हैं। वैसे औरतों की महफ़िल में आमतौर पे समझदार औरतें मेल बच्चों को नहीं बैठने देती, बेटा औरतों की बातें तुम यहाँ बैठे क्या कर रहे हो। तो जिनको चस्का होता है वो बिलाखिर जनाने बन जाते हैं, और अपने बेटों को जनाने मत बनने दीजिएगा, इसलिए कि रब ने उनको मर्द बनाया तो उन्हें मर्दाना में जाना चाहिए, मर्दों के साथ बैठना चाहिए। एक चीज़ जो आपको बहुत पसंद आएगी और आपके बड़ी काम आएगी वो ये कि अपनी चॉइस को थोड़ा बेहतर कीजिए। लाइक जो जिन लोगों के साथ आप वक्त गुजारते हो, अगर वो मायूसी से भरे हुए हैं, डिप्रेशन से भरे हुए हैं, गिलों और शिकवों से, जैसे वो गुब्बारे नहीं होते पानी इसमें छल छल कर रहा होता है हवा की जगह, बाज़ दफ़ा हम टूटी के नीचे रख के उसमें पानी भर लेते हैं और पकड़ रहे होते हैं, अल्लाह माफ़ करे वो कहीं जगह भी फटेगा तो फिर आपके कपड़े, आपकी किताबें सब गीली हो जाती हैं। ये जो इस तरह के लोग होते हैं, ये शिकवों से भरे हुए जो बैलून हैं उनकी तरह होते हैं। इनके पास जाएंगे तो मायूसी होगी, ज़िंदगी बुरी लगने लगेगी। इनके पास जाएंगे तो लोग, रिश्ते बेवकूफ़ हो जाएंगे। इन्हें ज़िंदगी में हर चीज़ इतनी बुरी लगती है। इनके साथ बुरा हुआ होता है, ओके, पर ये तो एक वाक़या है, इट्स नॉट लाइफ। पर उन एक या दो वाक़यात के बाद ये ज़िंदगी का एक मिशन बना लेते हैं, ना खुश रहना है ना किसी को खुश होने देना है। ये शादी पे बैठे हैं, ये मर्ग पे बैठे हैं, ये किसी जगह भी बैठे हों, अल्लाह माफ़ करे जो इनके मुंह से बातें निकल रही होती हैं वो सुनने वाला जो सुनता है वही बनता है। हम जो देखते, हम हैं क्या, हम जो देखते हैं हम वो बनते हैं, हम जो सुनते हैं वो बनते हैं, हम जो पढ़ते हैं वो बनते हैं, हम जो करते हैं वो बनते हैं। तो इसलिए मैं बहुत कैलकुलेटेड ये बात कर रहा हूँ कि अपने दोस्तों का ज़रा जायज़ा लीजिए, अपने जिन लोगों के साथ आपका वक्त गुजरता है, किन के साथ कितना वक्त गुजरता है। जो मायूस होगा वो आपको मायूस ज़िंदगी से कर देगा, जो इबादत नहीं करता होगा वो आपको अपने जैसा बना लेगा, जो अल्लाह का मुनकर होगा वो आपको भी मुनकर करेगा। आप शुरू में आपको पता ही नहीं चलेगा, आप उसकी बातें, उसकी एग्जाम्पल सुनते, ये चॉइस होता है। बदतरीन इंसान बदतरीन इंसानों के चॉइस में चला जाता है। ये जो बेंच मार्किंग होती है किताबों में थोड़ी होती है, ज़िंदगी में होती है। हम जिन लोगों को देखते हो, आपके अजीज़ों में से कोई चची, ताई, मामी, ममेरी, चचेरी, फफेरी, सब इस तरह की कोई ना कोई ऐसी ज़रूर होती है कि उसने जहाँ बैठना है, ये एक पंबीरी सी चलती है। जैसे आप किसी लिफाफे में पानी भर के उसमें जगह जगह सुराख करके ऐसे घुमाएं तो जहाँ जहाँ जाएंगे उसके वो छींटे तो गिरेंगे और उन पे असर भी होगा। अगर आप अपना चॉइस कर लेते हो अच्छे लोगों को, अच्छा अभी बात मुकम्मल भी मेरी नहीं हुई कि कुछ लोगों ने फ़ौरन सवाल लिख के भेज देना, हमारे तो जिन लोगों के साथ रहते हैं वो सारे ऐसे हैं, हम क्या करें। तो मेरे बच्चों, आप पे वाजिब नहीं है उनकी अताअत करना, आप पे वाजिब नहीं है उनको फॉलो करना। बदतरीन लोग बदतरीन का इंतखाब करते हैं। हमारे यहाँ कहानी सुनाई जाती बड़ी मज़े की। एक साहब के दो बेटे थे, जुड़वा थे, और वो साहब फौत हो गए तो घर में ज़रा को परेशानी जैसे होती है। एक बदतरीन निकला, एक बेहतरीन निकला। तो एक मौके पे वो ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर के पास गए। वो मेरे जैसा कोई लाइफ कोच था। तो उसने पूछा उस लड़के से जो वर्स्ट हालत में था, उसने कहा तुम नशा करते हो, तुम काम भी कोई नहीं करते, तुम्हारा ख़ानदान भी कोई नहीं है, फैमिली भी तुम्हारी आगे नहीं चली, और नोबडी इज़ विलिंग कि तुम्हारे साथ कोई जिए, तुमने क्या ज़िंदगी बसर की। उसने कहा नो, इट्स नॉट माई फॉल्ट, इट्स अ फॉल्ट ऑफ माई फादर। इनफैक्ट वो डिफॉल्टर है, मेरा बाप बुरा था, वो 45 साल की उम्र में मर गया। उससे पूछा डॉक्टर ने कि क्यों। उसने कहा वो नशा करता था, पहले सिगरेट पीता था, फिर शराब पीने लगा, फिर वो ड्रग्स लेने लगा, कोई काम नहीं करता था। मैंने अपनी ज़िंदगी में उसी को देखा, उसी को देखते हुए मैं उस जैसा बन गया, इसमें मेरा क्या कसूर है। सो मेरा तो रोल मॉडल ही वो था, मेरे सामने था ही वो, मैं वैसा बन गया। तो इट्स नॉट माई फॉल्ट, टोटल ब्लेम जो है वो मेरे बाप को जाता है। ऐसा क्यों था, ऐसा ना होता तो मैं भी ऐसा ना होता। अच्छा, आप में से बहुत से ऐसे हैं शहजादे कि जो फौरी तौर पे उसकी दलील पे कहेंगे वाह बिल्कुल सही कहा, ऐसा ही होना चाहिए था। घर में बाप बुरा था, सिगरेट पीता था, बुरे काम करता था, तो औलाद क्यों ना करे। बाप मारेगा तो औलाद क्यों नहीं मारेगी, बाप झूठ बोलेगा तो औलाद क्यों नहीं झूठ बोलेगी, बाप गलत करेगा, बाप हराम खाएगा तो औलाद क्यों नहीं हराम खाएगी।
بابا لوگ یہ دلیل ٹھیک نہیں ہے، دلیل ہے پر دلیل ٹھیک نہیں ہے۔ جب دوسرے بیٹے کی باری آئی تو اس نے کہا کہ تم ایسے کیوں ہو؟ اس نے کہا جب میں بچپن میں بڑا ہو رہا تھا تو میں نے اپنے باپ کو نشہ کرتے دیکھا، میں نے لوگوں کو دیکھا کہ اس کو وہ گالیاں دیتے تھے، میں نے لوگوں کو دیکھا کہ اسے اوائڈ کرتے تھے، وہ ایک دبا ہوا، ایک ریجیکٹڈ اور ایک ناکام آدمی تھا۔ 45 سال کی عمر میں شراب کے ہاتھوں اور نشوں کے ہاتھوں مر گیا، جس کی عبرتناک زندگی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، جس کو اٹھتے بیٹھتے ریجیکٹ ہوتے، لوگوں کو اس سے فاصلہ کرتے میں نے دیکھا۔ ہاؤ ڈیئر کہ میں ایسی احمقانہ زندگی کے بارے میں ایون سوچتا بھی۔ سو میں نے ہر وہ کام کیا جو میرے باپ نے نہیں کیا، میں نے ہر وہ رستہ اپنایا جو میرے باپ نے نہیں اپنایا، میں نے اپنے طرز عمل کو، اپنے طرز فکر کو، ایون اپنے حلقۂ دوستاں کو، ہر اپنی پسند اور ناپسند کو اپنے باپ کو سامنے رکھ کر بدلتا گیا کہ مجھے یہ زندگی نہیں جینی۔ خواتین و حضرات، یہ مثال اتنی بڑی ہے اگر آپ اس کو دل سے محسوس کرو۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے حافظے میں جا کے بیٹھ جاتی ہیں، ہم جیسا بننا چاہتے ہیں اپنے پسند سے بنتے ہیں، پر بلیم کسی اور کو دیتے ہیں، غلطی اپنی ہوتی ہے، کوتاہی اپنی ہوتی ہے۔ دیکھیں جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں شکر گزار، ایوری ٹائم دے آر لیونگ ود گریٹیٹیوڈ، ان کے منہ سے اپنے استادوں کا شکر، اپنے ماں باپ کا شکر، اپنے بہن بھائیوں کا شکر، فلاں بھائی نے بڑی قربانی دی، فلاں بہن نے بڑی، وہ ایک ایک قربانی کو مان رہے ہوتے ہیں۔ اور کتنے ہی ظالم ہم میں سے ایسے ہیں، بھائی اپنی جانیں قربان کر دیتے ہیں، ساری عمر کما کما کے دیتے رہتے ہیں، اس کے لیے کمرہ تک نہیں وہ رکھتے۔ سارے شکوے کیا کیا، جب ہمیں کھانے پینے کی باری ہے، جب ہمیں ہوش آیا تو بھائی واپس آ گیا۔ انہیں اپنے باپ سے گلا ہوگا، انہیں اپنی ماں سے گلا ہوگا، اپنی زندگی کی ہر ناکامی کی وجہ اپنی بیوی کو، بچوں کو، ان سب کو ٹھہرا دیں گے۔ پر یاد رکھیے گا، یہ ناکام لوگ ہیں، نامراد لوگ ہیں، اپنی ناکامی کے خود ذمہ دار ہیں۔ پر جو لوگ کامیابی کی طرف جانا چاہتے ہیں، اپنے طرز عمل کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کوئی لکھت پڑھت نہیں آتی، کوئی کتابیں نہیں اترتی، سامنے جو کچھ ہوتا ہے۔ دنیا میں یہ کہا جاتا ہے، کسی نے پوچھا کسی عقل مند سے کہ تمہارے آس پاس تو سارے بیوقوف رہتے تھے، تم عقل مند کیسے بنے؟ تو اس نے کہا انہی کو دیکھ کے جو یہ کرتے ہیں میں وہ نہیں کرتا۔ سو آپ کی سانس اگر برا کرتی ہے تو آپ نے یہ زندگی میں طے کیا ہوا کہ وہی برا کام کرنا ہے۔ آپ کے ابا اگر اچھے نہیں ہیں، وہ جوانی میں غلط کام کر رہے ہیں، بڑھاپے میں بھی باز نہیں آ رہے، تو میرے پیارو ان کو دیکھ کے انہیں آئیڈلائز تو نہ کیا کرو، نہ اپنے طرز عمل کو وہ جواز دو کہ جو کل جواز آپ کے منہ پہ مار دیا جائے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یو آر انڈیپینڈنٹ، یو آر ریسورسفل اینڈ یو ہیو دا اوپینین۔ آپ ڈیسیجن کرتے ہو، چھوٹے بڑے، اپنی زندگی کے خود مالک ہو۔ یہ زندگی ایک گاڑی ہے تو بھی آپ اس کا مالک ہو، یہ زندگی ایک اسٹیٹ ہے تو بھی آپ اس کے بادشاہ ہو۔ اس پہ فیصلے آپ کرتے ہو، دوسرے آپ کو کمپیل نہیں کرتے۔ اچھا کمپیل کر رہے ہوں، مجھے تو کوئی مائی کا لال میری مرضی کے بنا لقمہ نہیں کھلا سکتا، آپ کو کیسے کھلا دیتا ہے؟ ہم لقمہ، مطلب میں بوتل نہیں پیتا، جتنی مرضی کو منت ترلا کرے میں نہیں پیوں گا۔ شراب کوئی دھکے سے کیا پاؤں میں بیٹھ جائے تو کیسے میں ہاں کر دوں گا؟ اسی طور مجھے یاد ہے ہم انڈیا گئے ہوئے تھے 2-3 ان کے صوبوں میں، کبھی وزیر اللہ کے ہاں، کبھی گورنر کے ہاں، تو ہر جگہ شراب پیش کی جاتی تھی۔ وہ جو ہمارے میزبان تھے ایک دفعہ تو آ کے انہوں نے گھٹنے پکڑ لیے، کہا کہ اختر عباس یار نہ کر، ساڈا تو مہمان ہے، ساڈی بےزتی ہوندی ہے۔ یعنی ہی واز انسسٹنگ لائک دیٹ، اس کو اموشنل کرنے کے بعد۔ تو میں نے ان سے کہا کہ یار میں تمہارا مہمان ہوں، تم تو بہت مہماندار ہو، تو مہمان کی بات اور اس کی پسند کی قدر نہ کرنا یہ تو مہمان کی توہین ہے نا۔ تو میں نہیں پسند کرتا، ڈونٹ انسسٹ، جن کو پسند ہے ان کو پلا دو۔ اب انفیکٹ چیزیں ہاں یا نہ آپ کرتے ہو، لوگ نہیں آپ سے کروا سکتے۔ اپنی زندگی کی ناکامیوں اور نامرادیوں کی وجہ اپنے باپ کو، اپنی ماں کو، اپنے عزیزوں کو مت ٹھہرائیں۔ اللہ آپ کو موقع دیتا ہے دیکھنے کا، ان کو دیکھیں، جو چیزیں ناکامی کی وجہ ہیں اس سے دور ہو جائیے، سمپل۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔